नाजरीन, होम मेड बिरयानी मसाला हमारा बिल्कुल रेडी है। इसको आप देखें नाजरीन, ये बेहतरीन मसाला है, बिल्कुल खालिस है और इकनॉमिकल भी है। नाजरीन, इसको आप ज़रूर ट्राई करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, सबसे पहले दरूद सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि वसल्लम। नाजरीन, आप भी एक दफ़ा दरूद पाक पढ़ लें। आज इंशाअल्लाह हम बनाएंगे बिरयानी मसाला अपने अंदाज से। घर का होम मेड बिरयानी मसाला होगा इंशाअल्लाह, जो साफ़ सुथरा होगा, बेहतरीन होगा और बहुत इकनॉमिकल होगा इंशाअल्लाह। इसके लिए नाजरीन ये मसाला जात मैंने लिए हैं। नाजरीन, इसमें ये मसाला जात हम डालेंगे, ये 2 टेबल स्पून दारचीनी है, 1 वतरी और 1 अदद नाजरीन जायफल है। ये नाजरीन मसाला जात आप आराम से नोट कर लें, अपने पास लिख लें। ये नाजरीन 12 दाने लौंग के पीसेज हैं और 12 है वो सब्ज़ इलायची है और 2 अदद जो है वो बड़ी इलायची है। नाजरीन, ये 2 टेबल स्पून खुश्क धनिया है, इसको भी आप नोट कर लें। आप बेशक अपने पास लिख लें इसको। नाजरीन, ये 1 टेबल स्पून बादियान के फूल हैं, ये भी आप नोट कर लें। ये तेज़पात के पत्ते हैं 8 अदद, ठीक है नाजरीन, 8 अदद तेज़पात के पत्ते हैं। और ये नाजरीन 2 टेबल स्पून काला मिर्च है साबित। ये नाजरीन ज़ीरा है 2 टेबल स्पून। कश्मीरी लाल मिर्च है नाजरीन 1 टेबल स्पून। ये सुर्ख मिर्च है गोल वाला 2 टेबल स्पून। ये नाजरीन नमक है 1 टेबल स्पून। ये नाजरीन सौंफ है 1 टेबल स्पून और ये है आखिर में हल्दी 1 टेबल स्पून, ठीक है नाजरीन। सबसे पहले जो साबित मसाले हैं उनको हम हल्का सा फ्राई करेंगे 2 मिनट के लिए, ठीक है नाजरीन। अभी मैंने आंच ऑन नहीं किया, मैं अभी डाल रहा हूँ, ठीक है नाजरीन। सारे मसाला जात की तफसील मैंने आपको बता दी है। ये अब इसमें हम डालेंगे फ्राई पैन में। ये नाजरीन तेज़पात के पत्ते भी आ गए हैं, ये बादियान के फूल हैं और ये नाजरीन सुर्ख मिर्च हैं और ये नाजरीन ज़ीरा है। ये जो सौंफ है नाजरीन, ये सौंफ मैंने डाल दिया और ये ज़ीरा मैं डाल रहा हूँ, ठीक है नाजरीन। नाजरीन, आंच मैंने ऑन कर दिया है। इसको हम 2 मिनट के लिए हल्की आंच पर फ्राई करेंगे, ठीक है नाजरीन, ताकि इसमें अगर कोई नमी हो तो वो भी इससे निकल जाए। दूसरी बात यह है कि इस तरह आप इसको हल्का सा फ्राई करेंगे तो ये फिर ग्राइंड करने में इसमें बहुत आसानी से नाजरीन ये पाउडर फॉर्म बन जाता है, ठीक है नाजरीन। आंच को बहुत कम रखना है आपने, ताकि इसको हमने सिर्फ हल्का सा फ्राई करना है, इसको जलाना नहीं है। इंशाअल्लाह नाजरीन, आप इस तरह बिरयानी मसाला घर में बना कर रख लें, आपकी ज़िंदगी आसान हो जाएगी और आप खालिस चीज़ अपने घर वालों को, अपने बच्चों को इंशाअल्लाह खिलाएंगी, वो भी बहुत मुनासिब रेट में। और ये अभी इंशाअल्लाह नाजरीन बड़ी ईद आ रही है, उसमें आप लोगों को बिरयानी मसाले की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये अगर आप पहले से तैयार करके रख लें तो आपके लिए फिर खाना पकाने में और मेहमानों को अटेंड करने में इंशाअल्लाह आपको बहुत ज़्यादा सहूलत होगी इंशाअल्लाह। नाजरीन, 2 मिनट हो गए हैं माशाअल्लाह। बीच में से मैं कैमरा ऑफ कर देता हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। इसको अभी हम निकालेंगे बाउल में, किसी भी प्लेट में बाउल में आप निकालें, उसको इंशाअल्लाह ठंडा करेंगे, फिर इंशाअल्लाह इसको हम ग्राइंड करेंगे इंशाअल्लाह। मसाला जात जो है वो ठंडे हो गए हैं, अब इसको हम डालेंगे ये ग्राइंडर में, ठीक है नाजरीन। इसको हमने ग्राइंड करना है, ठीक है नाजरीन। इसको ग्राइंड करेंगे।
اس کو ناظرین پورا میں گرینڈ کرتا ہوں انشاءاللہ، پھر آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ مسالے ہمارے ماشاءاللہ اچھے طریقے سے گرینڈ ہو گئے ہیں۔ آپ اس کو گرینڈر سے بھی کر سکتے ہیں، وہ بہترین ہے۔ گرینڈر نہیں ہے تو آپ اس کو سٹیل والے جو چٹو ہے اس سے بھی آپ اس کو پاؤڈر فارم میں کر سکتی ہیں۔ اب ناظرین یہ جو پہلے سے ہمارے پاس پاؤڈر فارم میں مسالہ جات ہے، جس طرح یہ ہلدی ہے، یہ اب اس میں ہم ڈالیں گے، ٹھیک ہے ناظرین۔ اس کو پہلے سے پاؤڈر فارم میں ہے اس لیے اس کو ضرورت نہیں تھی۔ اب اس میں اس مکس کریں گے۔ یہ کشمیری لال مرچ میں نے ڈال دیا ہے، اور ناظرین یہ نمک ہے، یہ بھی میں نے ڈال دیا۔ کوانٹٹی میں نے پہلے سے آپ کو بتائیے کہ کتنی کوانٹٹی ڈالنی ہے۔ ناظرین اب دوبارہ ہم گرینڈر سے 3-4 چکر دیں گے انشاءاللہ، تاکہ یہ اچھے طریقے سے مکس ہو جائیں انشاءاللہ۔ مسالے مکس ہو گئے ہیں۔ اب اس میں ہم ڈالیں گے 2 ٹیبل سپون آلو بخارا اور املی ہے، اس کو ہم اس میں ثابت ڈالیں گے اور ثابت ہی اس میں رکھیں گے انشاءاللہ۔ جس طرح آپ ناظرین پیکٹ کھول لیتے ہیں بریانی مسالے کی کمرشل، اسی طرح انشاءاللہ یہ آپ کو اس میں ملے گی۔ یہ جب آپ چاول میں بریانی میں ڈالیں تو انشاءاللہ اس کو آپ یہی ثابت ہی ڈال دیں، اور ساتھ ہی ناظرین ماشاءاللہ ہمارا بریانی مسالہ بالکل ریڈی ہے۔ آپ اس کو دیکھیں ناظرین، بالکل بہترین ہے۔ یہ جو الائچی ہے اور لونگ ہے 10 دانے ناظرین، یہ اس پر میں ویسے لک کے لیے ڈال رہا ہوں، جو پہلے سے تھا وہ میں نے اس میں گرینڈ کیا تھا۔ ناظرین ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہمارا بریانی مسالہ بالکل ریڈی ہے، بالکل بہترین ہے، خالص ہے۔ بازار سے بہت زیادہ کم پرائس میں یہ ناظرین بن گیا ہے۔ اس کو آپ ضرور بنائیں، اپنی زندگی کو آسان بنائیں، انشاءاللہ یہ آپ کے زندگی میں خالص مسالہ جات کا ایک اضافہ ہے۔ ناظرین اس کو شیشے والے جار میں آپ سیف کر کے رکھ لیں، انشاءاللہ یہ کافی عرصے تک خراب نہیں ہوگا۔ اس میں آپ نے گیلا ہاتھ یا گیلا چمچ جو ہے وہ نہیں ڈالنا۔ انشاءاللہ یہ ایک بہترین ریسیپی ہے، آپ ایک دفعہ بنائیں، آپ کو مزہ آئے گا، اور انشاءاللہ آپ کو یہ ریسیپی بہت زیادہ اچھی بھی لگے گی، پسند بھی آئے گی۔ ناظرین ریسیپی پسند آئے تو کائنڈلی اس کو لائک کریں، اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ ناظرین یہ ریسیپی شیئر کریں، اور ناظرین پلیز میرے چینل کو آپ ضرور سبسکرائب کریں، تاکہ میری آنے والی ویڈیوز آپ کو فری میں ملتی رہے اور میری حوصلہ افزائی بھی ہو۔ ناظرین اپنی دعاؤں میں یاد رکھ کے، بہت شکریہ، السلام علیکم۔